बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, हर वीडियो की तरह इस मर्तबा भी हम कुछ ऐसा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं कि जो न सिर्फ मुनफरद है बल्कि दिलचस्प भी है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए ताकि दिलचस्पी का उनसर कायम रहे। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि छुपा हुआ खजाना 1400 साल पहले किस तरह मिला। मुर्दे भी गवाही देते हैं, फरिश्तों के कदमों के निशान भी देखे जा सकते हैं, वादिये बरहूत क्या है, वगैरह वगैरह। नाज़रीन, इससे पहले कि हम वाक़या आपकी समाअतों की नज़र करें, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाने में गफलत न करें ताकि आने वाली नई वीडियो की रसाई आप तक आसान हो सके। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें, क्योंकि अच्छी बात को दूसरों तक पहुंचाना भी सदका जारिया है। नाज़रीन इकराम, एक यहूदी नौजवान खलीफा अव्वल के दौरे खिलाफत में उनके पास आया। सलाम के बाद सवाल की ख्वाहिश का इजहार किया। खलीफा अव्वल ने पूछा, क्या कहना चाहते हो? उसने कहा, मेरा वालिद मर गया है, उसके पास कई खजाने और बेपनाह दौलत थी। उसने वो दौलत मुझसे कहीं छुपा दी है। अगर आप इन खजानों की निशानदेही कर दें तो मैं वादा करता हूँ कि आपके हाथ पर इस्लाम कबूल करूँगा और आपको अपना आका तस्लीम करूँगा। इसके अलावा 1/3 दौलत आपकी नज़र करूँगा और 1/3 दौलत महाजरीनों अंसार की खिदमत में पेश करूँगा। ये सुनकर खलीफा अव्वल ने यहूदी जवान को मुखातिब करके कहा, तुम नहीं जानते कि गैब का इल्म सिर्फ खुदा के पास है। यहूदी जवान मायूस होकर मस्जिद से बाहर आ रहा था कि एक सहाबी ने उसे रोका और इशारा करके कहा, मेरे साथ चलो। सहाबी उस यहूदी जवान को हजरत अली अलैहिस्सलाम के पास लेकर आया। यहूदी जवान ने अमीर अल मोमिनीन को सलाम किया। हजरत अली ने फरमाया, अपनी हाजत बयान करो। जवान ने कहा, मेरा वालिद अपने खजाने और अपनी दौलत को मुझसे छुपाकर मर गया है। अगर आप उस दौलत की निशानदेही कर दें तो मैं आपके हाथ पर इस्लाम कबूल करूँगा। आपने फरमाया, क्या वादा पूरा करोगे? जवान ने कहा, जी हाँ, मैं अल्लाह और उसके मलाइका और तमाम हाज़रीन को इस पर गवाह बनाता हूँ। उस वक्त आपने एक कागज़ की झिल्ली मंगवाई और उस पर कोई चीज़ तहरीर की। फिर आपने उस जवान से कहा, क्या तुम लिखना जानते हो? जवान ने हाँ में जवाब दिया। आपने फरमाया, ये कागज़ अपने साथ लेकर मुल्क यमन की तरफ चले जाओ और वहाँ जाकर सहराए बरहूत के मुतालिक दरियाफ्त करो। फिर उस सहरा की तरफ चले जाना और वहाँ जाकर जब सूरज गरूब हो रहा होगा तो याद रखना, वहाँ कुछ कव्वे आएंगे जिनकी चोंचें गहरे स्याह रंग की होंगी और वो काएं काएं करेंगे। जब उन्हें देखो तो अपने बाप का नाम लेकर उसे आवाज़ देना और कहना, मुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी ने भेजा है, मेरे साथ बात करो। उस वक्त तेरा बाप आ जाएगा
اور تجھے جواب دے گا۔ اس سے خزانوں اور دولت کے متعلق پوچھ لینا کہ اس نے وہ دولت کہاں چھپائی ہے۔ یہودی مدینے سے یمن روانہ ہوا، بہت سی منازل طے کر کے آخر کار یمن پہنچا۔ وہاں پہنچ کر صحرائے برہوت کے بارے میں دریافت کیا۔ آخر کار یہودی صحرائے برہوت کی سرحد پر پہنچا۔ غروب آفتاب کے وقت حضرت کے فرمان کے مطابق اسے کوے دکھائی دیے۔ اس نے والد کے نام کی صدا دی۔ اچانک اس کے والد نے جواب دیا، تجھ پر افسوس، تو یہاں کیسے آ گیا؟ یہ تو اہل دوزخ کی وادی ہے۔ یہودی نے کہا، میں خزانوں اور دولت کا ٹھکانہ معلوم کرنے کے لیے آیا ہوں۔ بتاؤ وہ دولت کہاں چھپا رکھی ہے؟ باپ نے اپنی دولت کی نشاندہی کرتے ہوئے کہا، کچھ دولت فلاں دیوار کے نیچے دفن ہے، کچھ فلاں جگہ دفن ہے، اور کچھ باغ میں پوشیدہ ہے۔ جوان نے اس کے بتائے ہوئے مقامات کو کاغذ پر تحریر کر لیا۔ اس کے باپ نے اسے آواز دے کر کہا، اگر نجات چاہتے ہو تو پھر دین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اختیار کرو۔ یہ جملہ ختم ہوتے ہی کووں نے اڑنا شروع کیا۔ کووں کو اڑتا دیکھ کر جوان بھی اپنے وطن کی طرف واپس لوٹا۔ خیبر آ کر اس نے باپ کی بتائی ہوئی جگہوں کو کھودا تو وہاں سے دولت برآمد ہوئی، اور اتنی دولت تھی کہ اسے غلاموں اور مزدوروں کا اہتمام کرنا پڑا۔ پھر اس نے ساری دولت جمع کی اور امیر المومنین کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس نے آتے ہی اسلام قبول کیا اور کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور آپ ہی پیغمبر اسلام کے علم کے حقیقی وارث ہیں۔ پھر اس یہودی نے کہا، میں اپنے باپ کی تمام دولت آپ کے قدموں میں نثار کرتا ہوں، آپ جہاں چاہیں اسے خرچ کریں۔ یہ باتیں سن کر لوگ حضرت علی علیہ السلام کے قریب جمع ہوئے اور کہا، آپ کو اس مسئلے کا علم کیسے ہوا؟ آپ نے فرمایا، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے اس امر سے آگاہ کیا تھا، اور اگر تم چاہو تو میں تمہیں اس سے زیادہ مشکل چیز بھی بتا سکتا ہوں۔ پھر آپ نے فرمایا، میں ایک دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک چھت کے نیچے بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے وہاں زمین پر 66 فرشتوں کے قدموں کے نشانات دیکھے۔ صرف نشان ہی نہیں دیکھے، میں ان کی زبان بھی جانتا ہوں اور ان کی خصوصیات سے بھی واقف ہوں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہم آئندہ بھی آپ کے ذوق کو مد نظر رکھتے ہوئے ویڈیوز تیار کریں گے۔ بہت شکریہ۔